अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज की वीडियो का टॉपिक क्या है ये तो आपने थंबनेल में ज़रूर देख ही लिया होगा पहले ही। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं एक चीज़ क्लियर करना चाहता हूँ कि ना तो मैं कोई आलिम हूँ और ना ही मैं कोई इस्लामिक स्कॉलर हूँ, बल्कि इस वीडियो में किए गए डिस्कस सारे पॉइंट्स मेरी पर्सनल ऑब्जर्वेशंस पर बेस करते हैं, लेकिन ये सारे ही पॉइंट्स बहुत ही वैलिड और ऑथेंटिक हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो का जो टॉपिक है वो गालिबन बहुत ही अहम तरीन एक टॉपिक है हमारे माशरे का, जिस पर बात करनी चाहिए, बार बार करनी चाहिए, क्योंकि ये हमारे बदकिस्मती से हमारे माशरे के लोगों के लिए अब ख़ास अहमियत का हामिल नहीं रहा। मैं बात कर रहा हूँ हलाल रिस्क कमाने की। आज की वीडियो में हम यही डिस्कस करेंगे कि हलाल रिस्क कमाना क्यों ज़रूरी है। तो वीडियो को देखिएगा, ये वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है। तो जी दोस्तों, हलाल रिस्क कमाना ही ज़रूरी है और ये बात मैं आप लोगों को साबित कर सकता हूँ। कैसे? वो ऐसे, सबसे पहली बात जो मैं डिस्कस करना चाहूँगा वो ये है कि जब इंसान पैदा होता है तो वो अपने हिस्से का रिस्क, अपने हिस्से का माल, जितनी उसने सांसें लेनी है इस दुनिया में, जितना उसने जीना है, कब उसने मरना है, ये सब कुछ ऑलरेडी अपनी किस्मत में लिखवा कर लेकर आता है, जिसमें कि माल भी शामिल होता है। और उसी माल को हासिल करने के लिए हम लोग कई सारे गलत तरीके अपनाते हैं। ये तो हुई एक बात कि जिस तरह से अगर किसी इंसान को मौत आनी है, मौत अगर किसी शख्स को जिस तरह से ढूंढती है जब उसकी आई होती है, इसी तरीके से जो माल अल्लाह ताला ने किसी शख्स के हिस्से में लिख दिया है, जब तक वो उसकी एक एक पाई नहीं वसूल लेगा तब तक वो इस दुनिया से नहीं जा सकता। तो वो चीज़ जो अल्लाह ताला ने आपके नसीब में लिखी है और आपको मिलनी ही मिलनी है, जितनी आपके नसीब में है, उसको पाने के लिए गलत काम क्यों? ये तो हुई एक बात। दूसरी बात जो मैं यहाँ पर आपसे डिस्कस करना चाहता हूँ कि आपने अक्सर बसों के और रिक्शाओं के पीछे ये लिखा देखा होगा, एक बहुत ही खूबसूरत जुमला लिखा होता है कि वक्त से पहले नहीं और नसीब से ज़्यादा नहीं। तो जब वक्त आएगा आपको तभी मिलेगा, और जितना अल्लाह ने आपके नसीब में लिखा है आपको उतना ही माल मिलेगा। आप चाहे कितनी कोशिशें कर लें, कितने गलत रास्ते अपना लें, आप कुछ भी कर लें, जितना माल आपके नसीब में अल्लाह ने लिखा है उतना ही माल आपको मिलेगा, उससे ज़्यादा आप हकदार नहीं हैं और ना ही आपको मिलेगा। दोस्तों ये तो हो गई दूसरी बात। हमने सीखा कि हमें वक्त से पहले नहीं मिलेगा और नसीब से ज़्यादा नहीं मिलेगा। और आज की वीडियो में सबसे अहम बात और सबसे तगड़ी बात जो मैं करने लगा हूं वो ये है कि अल्लाह ने आपके नसीब में जितना माल लिखा है वो आपको मिलेगा ही मिलेगा, मरने से पहले, चाहे कुछ भी हो जाए। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है आप उस माल को हासिल करने के लिए क्या रास्ता इख्तियार करते हैं। मतलब अगर किसी शख्स को ये लगता है कि उसने हेरा फेरी करके या चोरी करके, रिश्वतें देके, गलत तरीके से माल बहुत सारा कमा लिया है, तो ये उसकी गलत फहमी है, क्योंकि उसके नसीब में अल्लाह ने उतना ही माल लिखा था जितना उसने कमाया है। पर ये उसकी बदकिस्मती थी कि उसने रास्ता उस माल को हासिल करने के लिए गलत इंतखाब कर लिया। तो दोस्तों ये बहुत ही ज़्यादा अहम और काबिल गौर बात है कि जितना भी माल अल्लाह ताला ने आपके नसीब में लिखा है वो आपको मिलेगा ही मिलेगा। ये ईमान की बात है। ईमान रखिए इस बात पे कि अल्लाह ताला ने आपके नसीब में जो माल लिखा है वो आपको मिलेगा ही मिलेगा, और ये सोचते हुए हलाल तरीका अपनाइए। चोरी से, चकारी से, हेरा फेरी से, रिश्वत देने से, लेने से परहेज कीजिए, सब्र कीजिए। वक्त आने पर, सही वक्त आने पर आपको मिलेगा। बस अल्लाह ताला पर ईमान रखिए, भरोसा कीजिए और साफ नियति के साथ मेहनत करते रहिए। इंशाल्लाह वो दिन दूर नहीं जिस दिन आप कामयाब होंगे, और ये हलाल तरीके का माल ही आपको एक कामयाब शख्स बनाएगा, क्योंकि हमारा ईमान है इस बात पर कि हम जिंदगी, मौत, सांसें, माल, रिस्क सब कुछ अल्लाह ताला से नसीब में लिखवा कर लेकर आते हैं, और उसी माल को जो हमारे नसीब में पहले से लिखा हुआ है उसको हासिल करने के लिए हम रास्ते गलत इख्तियार कर लेते हैं। तो हम लोग शायद बहुत ही बेवकूफ़ लोग हैं, क्योंकि ये माल हमारा ही है जो हम गलत तरीके से हासिल कर ले रहे हैं। दोस्तों इसके अलावा मैं कुछ ईमानदार लोगों की कैटेगरीज आपसे डिस्कस करना चाहूँगा जो क्लेम करते हैं ख़ुद को
کہ ہم ایماندار ہیں. میرا مقصد ہرگز کسی کو ڈائریکٹ ٹارگٹ کرنا نہیں ہے, لیکن یہ میری پرسنل آبزرویشنز ہیں جو میں نے معاشرے میں لوگوں کو جج کیا ہے. جیسے کہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ہم لوگ بزنس کر رہے ہیں, ہم حلال بزنس کر رہے ہیں, بالکل, لیکن بزنس لینے کے لیے وہ رشوت دے دیتے ہیں, رشوت لے بھی لیتے ہیں. دوستو یہ حلال کمائی کی اگزامپل ہرگز نہیں ہے, کیونکہ رشوت لینا بھی اور رشوت دینا بھی اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حرام قرار دیا ہے, اور ہر صورت رشوت لینا اور دینا حرام ہے. تو اس سے گریز کیجئے, پرہیز کیجئے. اگین اس بات پہ ایمان رکھیے کہ جو پیسہ آپ کا ہے وہ آپ ہی کی جیب میں آئے گا, کہیں اور ہرگز نہیں جائے گا. اس کے علاوہ دوستوں ایک کیٹیگری میں ان لوگوں کی ڈسکس کرنا چاہوں گا جو جاب کرتے ہیں, کہتے ہیں کہ ہم تنخواہ لیتے ہیں, ہم اسی میں سے خرچ کرتے ہیں, لیکن ہلکی پھلکی سی ہیرا پھیری ہم کر لیتے ہیں. مطلب 100 روپے کی کر لی, 200 روپے کی کر لی, کوئی پرچیزنگ کرنے گئے اس میں سے 1000 روپے مار لیے, 2000 روپے مار لیے. اپنا حق, یہ ہمارا کمیشن ہے, ہم نے دکان والے سے کمیشن لیا ہے. ایک ایگزامپل میں یہاں پر دینا چاہوں گا. آپ کے جو گھر کا ٹینک ہے, جو زمین میں ٹینک ہوتا ہے, اس میں کئی 100 گیلنز پانی موجود ہوتا ہے, یا کئی لیٹرز جو ہے وہ اس کے اندر پانی موجود ہوتا ہے. تصور کیجئے اگر اس پانی کے ٹینک کے اندر ایک قطرہ پیشاب کا گر جائے, اور آپ کو یہ پتا ہے کہ اس میں ایک قطرہ پیشاب کا گر گیا ہے, تو کیا اب وہ پانی آپ استعمال کریں گے پینے کے لیے, نہانے کے لیے, ہاتھ دھونے کے لیے, گھر کے برتن دھونے کے لیے؟ تو دوستو یہی حساب کتاب حلال کمائی کا ہے کہ 1 روپیہ حرام کا آپ کے ساری روزی کو, آپ کے سارے حلال مال کو خراب کر دیتا ہے. دوستو ایک اور کیٹیگری میں ان لوگوں کی ڈسکس یہاں پر کرنا چاہوں گا جو حلال طریقے سے کماتے ہیں, بالکل بے ایمانی نہیں کرتے, لیکن وہ کیا کرتے ہیں, بجلی چوری کرتے ہیں. تو دوستو یہ بھی ایک چوری کی قسم ہے کہ آپ بجلی چوری کر رہے ہیں, چاہے آپ حکومت کے اکاؤنٹ سے ہی چوری کر رہے ہیں, چوری ہے. وہ اپنے آپ کو دلاسا دیتے ہیں, تسلی دیتے ہیں کہ جی بجلی بہت زیادہ مہنگی ہے, ہمیں ناجائز ریٹس پہ دی جا رہی ہے, یونٹس ہمارے جو ہے وہ بہت زیادہ لگا کے دیے جا رہے ہیں, تو ہم نے استعمال بھی نہیں کی ہے. وہ اپنے آپ کو تسلی دے کے, جواز بنا کے, بہانہ بنا کے بجلی کی چوری کرتے ہیں, حالانکہ کسی صورت بھی بجلی کی چوری جائز نہیں ہے. تو اپنے آپ کو جھوٹی تسلی دینا بند کیجئے, بجلی کی چوری بھی بند کیجئے. اگر بل زیادہ آ رہا ہے تو بھائی بجلی کی کنزمپشن کو کم کیجئے, کفایت شعاری سے بجلی استعمال کیجئے, تو بل آپ کا خود بخود ہی کم آئے گا. اگر آپ حلال کماتے ہیں تو خدا را وہ ایک چوری کا جو پیسہ آپ بچا رہے ہیں اس سے اپنی پوری کمائی کو خراب مت کیجئے. پلیز بجلی چوری کرنا بھی ختم کیجئے, کیونکہ جب آپ بجلی چوری کرتے ہیں تو آپ لاپرواہی سے استعمال بھی کرتے ہیں, کیونکہ اس کا بل تو آ نہیں رہا ہوتا. بہت ساری چیزیں ہمارے گھر میں چل رہی ہوتی ہیں, بہت سارے فریج چل رہے ہوتے ہیں, پنکھے چل رہے ہیں, اے سی چل رہے ہیں, روم کولرز چل رہے ہیں, اور بلا وجہ چل رہے ہیں, پوری رات چل رہے ہیں, کوئی کمرے میں نہیں ہے پھر بھی چل رہے ہیں. تو بجلی کی بچت کیجئے, بجلی بچائیں گے تو ملک کے ہی کام آئے گی. آپ کو پتہ ہے ہمارے ملک میں ویسے ہی بجلی کی کتنی قلت ہے. تو دوستوں بجلی چوری کرنا بھی اتنا ہی بڑا جرم ہے جتنے کی ایک عام چوری. بجلی کی چوری سے بھی آپ لوگ پرہیز کیجئے, گریز کیجئے. دوستو انہی مثالوں کی طرح بہت ساری ایگزامپلز میرے پاس موجود ہیں, لیکن میں نے فی الحال انہی پرومیننٹ جو ایگزامپلز تھیں ان کو دینا بھی مناسب سمجھا. ویڈیو کی لینتھ بھی بہت زیادہ لمبی ہو رہی ہے, اتنی زیادہ مجھے لینتھ رکھنی نہیں ہے ویڈیو کی. تو اپنے آپ کو اس چیز کے لیے خود کو موٹیویٹ کیجئے کہ آپ نے اب سے 1 روپیہ بھی حرام طریقے سے نہیں کمانا ہے, بلکہ حلال طریقے سے ہی پورا آپ نے کمانا ہے, کیونکہ حرام کمانے والوں کی اللہ تعالیٰ عبادت بھی قبول نہیں فرماتا ہے. تو آج سے اپنے آپ سے عہد کیجئے کہ اب آپ اپنے ہی مال کو چوری سے حاصل نہیں کریں گے, اپنے مال کو آپ حلال طریقے سے حاصل کریں گے, کیونکہ وہ آپ ہی کا مال ہے, صرف آپ راستہ غلط استعمال کر رہے ہیں. امید کرتا ہوں یہ ویڈیو دیکھنے کے بعد بہت سارے لوگوں کو بہت سارا فائدہ ہوگا. اب آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی ایک نیو ویڈیو میں ایک نیو ٹاپک کے ساتھ. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.